अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू माय चैनल। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है द डाउनफॉल ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट। पाकिस्तान क्रिकेट का ज़वाल। ये वीडियो पर्सनली ओपिनियन बेस्ड है। मेरी एक पर्सनल ओपिनियन के अराउंड रिवॉल्व करती है। इसमें मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन से आप लोगों को आगाह करूँगा कि किन वजूहात की बिना पे पाकिस्तान जो है इस ज़वाल का शिकार हुई है। और वो कौन-सी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान क्रिकेट को ले डूबी। जहाँ तक पाकिस्तान की क्रिकेट टीम का ताल्लुक है, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम हमेशा से ही अप्स एंड डाउन्स, हाइज़ एंड लोज़ एंड एंटीसिपेशन का शिकार रही है। इस टीम में कभी भी कोई तसलसल नहीं आया। पाकिस्तान क्रिकेट टीम को हमेशा से एक अनप्रेडिक्टेबल टीम का खिताब दिया गया है। यानी कि ये टीम कभी भी कुछ भी कर सकती है। लेकिन मौजूदा हालात देख के ये भी नहीं लगता कि ये टीम अब अनप्रेडिक्टेबल भी रह चुकी है। अब तो ऐसा लगता है कि ये इसने अपना जो अनप्रेडिक्टेबिलिटी का जो टैग था वो भी गवा दिया है। इस बारे में बात करते हैं कि जो रीसेंट चैंपियंस ट्रॉफी का फियास्को हुआ है, जो रीसेंट 2025 आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जिसका इनकाद भी पाकिस्तान में हुआ, जो कि पाकिस्तान में हुई, उस पे पाकिस्तान की क्या परफॉर्मेंस रही, उसको हम एनालाइज करते हैं और वहाँ से जो है कोई उसका एक कंक्लूजन निकालते हैं कि इतना बुरा टाइम पाकिस्तान क्रिकेट टीम में क्यों आया है। पाकिस्तान की क्रिकेट ने अपनी हंगामी खैज तारीख के दौरान ख़ास तौर पे माजी और में करीब बुलंदियों और ज़िल्लत आमेज़ पस्तियों का तजुर्बा किया है। तहम चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में ताज़ा तरीन तबाही, जहां टीम पहले ही राउंड में गैर रस्मी तौर पर शिकस्त खा गई है। अब इस निज़ाम से सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो टीम की नुमाइंदगी को हुआ है और टीम का जो एक स्ट्रक्चर था उसको हुआ है, जिसने मुकम्मल तौर पे इस स्पोर्ट्स को पाकिस्तान में माजूर कर दिया है, अपाहिज कर दिया है और डिसेबल कर दिया है। एक ऐसी टीम जिसने कभी दुनिया के बेहतरीन फरीकों के दिलों में खौफ तारी किया था, अब सोचने के बाद जदीद क्रिकेट के नाकाबिले माफी मंजर नामे में गैर मुतलका कुव्वत बन गई है। एतदाल पसंदी में ये हादसाती नहीं है कि क्रिकेट के जनून में मुब्तला इस मुल्क में खेल की निगरानी करने वालों की तरफ से बरसों की गैर चेक शुदा नाअहली, इंतज़ामी बददियानती और पेशा वाराना उम्दगी की कतई नज़र अंदाजी की वजह से ये सारा जो मलबा है ये टीम पे गिरा है और जिसकी बाइस ये टीम मफलूज होकर रह गई है। इस तबाही का मरकज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी कि पीसीबी है, जो एक ऐसा इदारा है जिसने तवील अरसे से सियासी तकरीरों, अकरबा परवरी और अस्तशना के कल्चर के हक में मेरिटक्रेसी को तर्क करके रख दिया और तबाह कर दिया और निस्तो नाबूद कर दिया। जो चीज़ पेशा वाराना महारत की रोशनी में होनी चाहिए थी वो एतदाल पसंदी के अफजाइश का बन के रह गई, जहां फैसले क्रिकेट की जहानत पर नहीं बल्कि ज़ाती वाबस्तगियों, ज़ाती ताल्लुकात और दोस्ती यारी सिस्टम से होते हैं और सियासी सरपरस्ती की बुनियाद पर किए जाते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की अगर मज़ीद बात की जाए, जिसे मैं पर्सनली इस तबाही का ज़िम्मेदार समझता हूँ और ठहराता हूँ, तो पीसीबी ने अपने वफादारों का तकर्रुर करने वाले चेयरमैनों के लिए जागीर के तौर पे काम किया है। पीसीबी ने ये खेल की तरक्की के लिए जिम्मेदाराना तौर पे काम करने के बजाय ऐसे चेयरमैनों के लिए एक जागीर के तौर पे काम किया जो अपने वफादारों के तकर्रुर करते हैं, फरसोदों जहनीत के हामिल साबिक खिलाड़ी, स्ट्रेटजिक विजन रखने वाले खिलाड़ी, और उनको हमेशा इग्नोर किया। कभी भी उन्हें सिस्टम में नहीं लाए, उनको सिस्टम का हिस्सा नहीं बनाया, अगर बनाया भी तो उनके अकॉर्डिंगली नहीं चले। उसके अलावा एक बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली नाकाम शुदा एडमिनिस्ट्रेटरशिप, क्रिकेट की महारत ना रखने वाले ब्यूरोक्रेट्स और ऐसे बदमाश जिनकी अवलिन अहलियत इनके इक़्तिदार में आने की अहलियत है। इस तबाहकुन तर्ज हुक्मरानी के नताइज दर्दनाक तौर पर आया हैं। पाकिस्तान डोमेस्टिक क्रिकेट बदस्तूर खस्ता हाली का शिकार है।
ایک ایسا ڈھانچہ جو عالمی سطح پہ ٹیلنٹ کو فروغ دینے اور پروان چڑھانے میں ناکام رہا ہے۔ ملک کے ایک زمانے میں مشہور پیس فیکٹری اب پھڑ پھڑا رہی ہے، کیونکہ پاکستان کرکٹ کو لے کے ہمیشہ یہ کہا جاتا تھا کہ یہ دس از دا لینڈ آف فاسٹ بولر، یہاں سے فاسٹ بولر جو ہیں وہ جنم لیتے ہیں، پھر چاہے وہ سرفراز نواز ہو، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ وسیم اکرم ہو، وقار یونس ہو، شعیب اختر ہو، محمد آصف ہو، محمد عامر ہو۔ لیکن اب لگتا ہے کہ وہ پیس فیکٹری جو ان پیسرز کو اور ان فاسٹ بولر کو جنم دیتی تھی، اب وہ بھی تباہی کے دہانے پہ ہے۔ وہ صلاحیت کے ایسے گیند باز تیار کرنے سے قاصر ہیں جس نے کبھی پاکستان کو بین الاقوامی پاور ہاؤس بنایا تھا، اب اس صلاحیت سے بھی ہم ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ بیٹنگ یونٹ جو ہمیشہ نازک ہے، مین مزاج تکنیک اور جدید دور کے کرکٹ کے لیے درکار لچک کی کمی کا باعث ہے۔ ماڈرن ڈے کرکٹ کی بات کریں تو ہمارا جو بیٹنگ یونٹ ہے وہ کمپلیٹ فلاپ شو ہے، اور جو اسپن ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی مکمل طور پہ بدحالی کا شکار ہے، جس میں تندرستی کے فٹنس کے معیارات جو ایلیٹ کی سطح جو ایک آپ ورلڈ کلاس پلیئر کے جو سٹینڈرڈ ہیں ان کی کارکردگی کے سامنے بہت ہی ایک لو پروفائل ڈسپلے شو کرتے ہیں اور بہت بری طرح سے کم ہیں، جو نظام کے اندر پیشہ ورانہ اخلاقیات کی واضح غیر موجودگی کو بھی بے نقاب کرتے ہیں۔ اگر ہم کرکٹ کے موسٹ ریسنٹ ایونٹ یعنی کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کی بات کریں تو پاکستان کا شرمناک چیمپئنز ٹرافی سے باہر ہونا ایک ویک اپ کال ہے۔ اگر پی سی بی کو پیشہ ورانہ ادارے کے بجائے ذاتی بادشاہت کی طرح چلایا جاتا رہا تو پاکستان کرکٹ جلد ہی غیر متعلقہ ہو جائے گی، جیسے کہ ایک زمانے میں ہماری ہاکی کی ٹیم تھی اور اب وہ کمپلیٹلی ریلیونٹ ہے اور غیر متعلقہ ہے۔ انتخاب واضح ہے، جدید پیشہ ورانہ مہارت اور میرٹکریسی کو اپنائیں یا کرکٹ کے اعتدال پسندی کو نئے معمول کے طور پر قبول کریں۔ پاکستان کو اپنی کرکٹ کے ماحولیاتی نظام پہ تفصیلوں سے بہت ہی زیادہ انٹروسپیکشن کا جو ہے وہ انٹروسپیکشن اور ڈیپ انالیسس کی بہت سخت ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ میرٹ، احتساب اور طویل ویژن پر مبنی نظام قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جہاں تک اس کی بہتری کا تعلق ہے کہ ہاؤ ٹو ریوائیو اور کرکٹ ٹیم، جیسے کہ ماضی میں ہماری کرکٹ ٹیم کی پرفارمنسز رہی ہیں، انہیں ہم کیسے ریوائیو کر سکتے ہیں اور پوری کی پوری کرکٹ کو ریزریکٹ کیسے کریں، تو ہم یقینی طور پہ اپنی کرکٹ کی قسمت بحال کر سکتے ہیں اگر ہم مسائل کی نوعیت کو پہچانیں اور کام کرنے کے لیے درکار دیانت، تجربہ، علم اور پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کریں۔ جب تک ان مسائل کو حل کرنے کے لیے سخت اقدامات نہیں کیے جاتے، پاکستان کرکٹ کا زوال جاری رہے گا اور ماضی کی عظمت کو دوبارہ حاصل کرنے کا خواب صرف ایک خواب ہی رہ جائے گا۔ تو یہ تھا میرا ایک ریویو اور پرسنل اوپینین اباؤٹ دا فال آف پاکستان کرکٹ، کہ پاکستان کرکٹ ایک زوال کا شکار کیوں ہے اور وہ کون سے ایسے عناصر ہیں جس کی وجہ سے یہ اس زوال سے دوچار ہوئی اور اس سے کیسے ابھر کے واپس ریوائیو کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کرنا چاہتے ہیں، اگر اپنی فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں اس بارے میں، تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا اور ویڈیو لائک ضرور کیجیے گا اگر پسند آئی ہے، اور سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ سو تھینک یو سو ویری مچ۔ السلام علیکم۔